अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी ना मैं हमज़ा के स्कूल जा रही थी क्योंकि हमज़ा का जो समर वेकेशन वर्क है वो अभी तक मैंने जमा नहीं करवाया। मुझे बिल्कुल ही टाइम नहीं मिल रहा था। तो खैर कुछ दिन ऊपर हो गए हैं तो मैं लेके जा रही हूँ अभी। तो अभी ना जब हम ना कॉलेज जा रही थी तो मैं और हमज़ा भी फिर इसके साथ ही निकल आए थे। तो बस स्कूल भी जो है ना वो स्टार्ट होने वाले हैं बच्चों के, और जो उनकी स्कूल की रूटीन है वो भी इंशाल्लाह बस अब स्टार्ट हो जाएगी। तो जब स्कूल ओपन होते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें बच्चों की लाने वाली होती हैं। तो फिर अभी हमज़ा का भी यूनिफ़ॉर्म जो है वो छोटा हो गया है और माशाल्लाह से हमज़ा बड़ा हो गया है। तो बस अभी हम यूनिफ़ॉर्म भी मतलब कि जमा तो हमने करवा दिया था स्कूल में जाके। तो अभी हमने यूनिफ़ॉर्म लेना था, तो क्या था कि इसका साइज़ जो है ना उनके पास नहीं था, क्योंकि स्कूल जो है ना वो ओपन होने वाले हैं और बच्चे यूनिफ़ॉर्म वग़ैरह ले रहे हैं। तो फिर साइज़ जो है ना उनके पास नहीं था, तो मैंने कहा चलो 1-2 दिन तक दोबारा आके ना ले लेंगे, क्योंकि अभी 2-3 दिन हैं स्कूल खुलने में। तो ख़ैर फिर उसके बाद हम घर वापस आ रहे हैं और रास्ते में हमने छल्ली ले ली, बल्कि स्कूल के पास ही था छल्ली वाला। तो बड़े दिनों से मेरा दिल कर रहा था, तो जब कोई चीज़ चाहिए होती है ना, तब मिलती नहीं है। और मुझे पता होता है कि जब इनके स्कूल के पास से ना लाज़मी जो है ना ये मिल जाती है। तो फिर जब मेरा दिल करता है कभी ना मिले ना, तो फिर मैं बच्चों से ही मँगवा लेती हूँ। तो ख़ैर फिर हमज़ा ने और मैंने छल्ली जो है ना वो एन्जॉय की और हम ना वहीं से कॉलेज चली गई थी। फिर हम घर वापस आ गए। थोड़ा हल्के-हल्के बादल थे, लेकिन ये था कि गर्मी आज थी और हद से भी काफ़ी ज़्यादा था। तो ख़ैर फिर घर आके ना, तो अभी हम जैसे ही उठे थे ना, तो हम रेडी होके चले गए थे और नाश्ता वग़ैरह हमने नहीं किया था। तो फिर मैंने कहा पहले मैं बेडशीट जो है वो चेंज तो नहीं की, बस इसको मैंने दोबारा से सेट किया था और झाड़ू वग़ैरह मैं लगा रही थी, तो ये देखें हादी जो है ना फिर रहा है। तो मैं इसको कह रही थी कि अपने रूम में चली जाओ, क्योंकि जब मैं झाड़ू वग़ैरह लगाती हूँ तो फिर मेरा ये होता है कि कोई भी ना नीचे ना फिरे, क्योंकि फिर सारा कूड़ा ना ये पाँव से वापस ले जाते हैं और फिर मुझे ना बड़ा गुस्सा आता है। तो बस मैंने हादी को अपने रूम में भेज दिया उसके, और झाड़ू वगैरह फिर मैंने लगा लिया था। और झाड़ू वगैरह लगा के तो फिर मैंने कहा था कि पोछा मैंने नहीं लगाया था अभी, क्योंकि अभी वापस आए थे। तो ना अभी इतनी ज़्यादा भूख लग रही थी, लेकिन मैंने कहा चलो पहले ना मैं झाड़ू लगा लेती हूँ। तो खैर कहीं चले जाते हैं ना जब, मतलब कि थोड़ा-सा भी कहीं चले जाएँ, तो फिर जब वापस आते हैं ना तो ऐसे लगता है पता नहीं कब का हमारा कितना काम पड़ा हुआ है करने वाला। तो मेरे साथ भी ऐसे ही था। मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे ना पता नहीं अब ये सारा काम कैसे होगा। तो ज़ाहिर है जब अकेले बंदे ने करना होता है ना तो फिर टेंशन भी होती है। लेकिन अल्लाह ताला हिम्मत दे के रखे तो ये होता है कि कर भी लेते हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे, क्योंकि हेल्पर तो कोई है नहीं। तो जो भी करना है फिर खुद ही करना है। अच्छा, मेरे पास कभी हेल्पर होती भी है ना, तो मुझे ना अजीब-सी टेंशन बनी रहती है कि जब मतलब कि मुझे काम की टेंशन नहीं होती, मुझे ये टेंशन होती है कि अब हेल्पर पता नहीं कब आएगी, अब वो पता नहीं कैसे काम कर रही है, वो क्या कर रही है। बस ना मुझे ये टेंशन अजीब-सी ना मेरे सर पे लगी रहती है, जब नहीं होती ना तो मैं बड़े सुकून में रहती हूँ। तो क्या होता था ना कि जब भी मेरे पास कभी हेल्पर होती थी ना, सब मुझे इतनी बातें कर रहे होते थे कि क्या फ़ायदा, सब काम तो तुम खुद कर रही हो, तो वो क्या कर रही है? तो मैं कहती थी कि बस मुझे थोड़ी-सी भी हेल्प मिल रही है ना यही ठीक है। जब तक मैं साथ नहीं लगती ना, तो बस मेरा ना मतलब कि मुझे सुकून नहीं आता है कि पता नहीं बहुत वो गंदा काम कर रही है, ये वाला मतलब वो झाड़ू दिया है तो ये यहाँ पे कूड़ा पड़ा है, वहाँ पे पड़ा है, क्योंकि उन्होंने ज़ाहिर है जल्दी-जल्दी काम करके और आगे जाना होता है। और वैसे भी एक औरत जो अपने घर को सही तरीके से मतलब कि सही तरीके से सफाई और सारा कुछ करती है ना, तो वो कोई और नहीं कर सकता। तो बस मेरे साथ भी ना यही मसला है, पता नहीं क्या है मेरे साथ जी। तो एक दफ़ा क्या हुआ कि ना मेरी प्रेगनेंसी में ना थोड़ा-सा था मसला, तो फिर मुझे डॉक्टर ने ना मना कर दिया था कि आपने ना मतलब कि मुझे बेड रेस्ट पे मैं थी। तो ख़ैर फिर जो है वो कुछ दिन तो किसी न किसी तरह गुज़र गया। मेरी कज़न आ गई थी मेरे पास, तो फिर उसको भी जाना पड़ा। तो फिर क्या हुआ कि मुझे ना मेरी नंद के पास थी एक लड़की ना, क्योंकि मेरी नंद 2 जो है ना वो जॉब करती थी, तो उनके पास एक लड़की थी, तो उसकी छोटी बहन जो है ना वो भी उसने काम करना था। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप इसको ना आप मतलब कि रख लो पास। तो ख़ैर वो बच्ची थी मेरे पास आ गई। तो छोटी थी, तो ख़ैर फिर वो मेरे पास जब आई ना, तो उसको खाना वग़ैरह तो इस तरह की तो चीज़ें नहीं आती थी। बस ये था कि थोड़ी बहुत मेरी हेल्प कर देती थी। तो फिर मैं थोड़ा बहुत खुद भी मतलब कि करने लग गई थी, जितना मुझे डॉक्टर ने कहा था कि आप कर लो, जैसे मतलब मुझे बताया था।
تو بس میں کپڑے وغیرہ جو ہے نا وہ واش کرتی تو اس کو میں کہتی تھی کہ ڈال دو یا برتن وغیرہ اٹھا لو، مطلب چھوٹی موٹے کام، کیونکہ ظاہر ہے میرے خود بھی بچے تھے تو میں کہتی تھی کہ نہیں، مطلب کہ ایک بچی بھی میں کیا اس کے کتنا میں اسے کام کرواؤں، تو بس میری تھوڑی بہت بھی وہ ہیلپ کر دیتی تھی نا تو میرے لیے اتنا ہی کافی ہوتا تھا۔ تو کیا ہوا کہ پھر کچھ ایسا مسئلہ ہوا کہ اس کے گھر والوں نے وہاں سے پتہ نہیں کہاں جانا تھا، اب مجھے یاد نہیں ہے، تو وہ دونوں بہنیں نا انہوں نے بلوا لی تھی۔ تو پھر کیا ہوا کہ جب وہ چلی گئی نا تو اس کی امی کی مجھے کال آئی کہ ایک دن کے مطلب وہ بڑی پریشان تھی اور مجھے کہہ رہی تھی کہ جو میری بیٹی ہے نا وہ آپ کو اتنا یاد کرتی ہے، اتنا یاد کرتی ہے۔ تو میں نے آپ کو یہ سٹوری بھی بتائی ہوئی ہے نا کہ میرے گھر میں مطلب کہ ہمارے گھر میں نا میرے سسرال میں جب مجھے جو بچے ہیں نا میری نندوں کے بچے اور سب مجھے نا بھابھی بولتے ہیں، اور پھر ہمارے گھر میں کوئی جیسے آ جاتا ہے ان کی ایج کا تو وہ بھی پھر ظاہر ہے مجھے بھابھی بولتا ہے، تو میں تو بس بھابھی ہوں۔ تو کیا ہوا کہ وہ بھی نا پھر مجھے بھابھی بولتی تھی، تو وہ اس کی امی نے نا مجھے کال کی کہ جو میری بیٹی ہے نا وہ ہر وقت بھابھی بھابھی کرتی رہتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے بھابھی کے پاس جانا ہے، تو ان کے وہاں پہ نا کوئی ایک گاڑی چلتی تھی، پتہ نہیں اس کو کیا کہتے تھے، تو وہ کہتی کہ وہ گاؤں کی تھی، تو وہ کہتی ہے کہ وہ اس کی امی نے مجھے بولا کہ وہ نا اس کے پیچھے بھاگتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے اس میں بیٹھ کے نا تو بھابھی کے پاس جانا ہے، اور کہتی ہے ایک دو دفعہ نا ہم نے اس کو مطلب اس میں سے اتارا، تو مجھے اتنا وہ ہوا کہ وہ بچی ہے مطلب میرے پاس کام کرتی تھی اور مجھ سے اس کو مطلب میرے ساتھ اس کو اتنا وہ ہو گیا تھا کہ وہ میرے ساتھ جو ہے نا وہ مطلب کہ رہنا چاہتی تھی اور کہتی تھی کہ مجھے وہاں ہی چھوڑ دو۔ تو خیر یہی ہوتا ہے مطلب کہ میں نے کبھی بھی اس کو یہ نہیں سمجھا تھا کہ یہ کوئی کام کے لیے آئی ہوئی ہے یا اس طرح، بس میں اس سے نا ہلکی پھلکی جو ہے نا مطلب کہ بس میرے ساتھ وہ ہیلپ ہی کرا دیتی تھی نا تو میرے لیے وہی کافی ہوتا تھا۔ تو خیر پھر مجھے نا دکھ بھی بڑا ہوا تو میں نے کہا کہ وہ میرے پاس خوش تھی، چلو بچی تھی تو، لیکن پھر انہوں نے کہیں جانا تھا، کوئی مسئلہ تھا ان کا، ظاہر ہے ان کی بچی تھی، ان کو مطلب کہ انہوں نے واپس بلوا لی۔ تو خیر یہ تھی ایک سٹوری چھوٹی سی تو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، تو مجھے ابھی بھی نا اس کی اتنی مطلب کہ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں نا تو مجھے بڑی وہ میں سوچتی ہوں، میں کہتی ہوں اب کتنی بڑی ہوگی وہ تو، اور بہت میرے ساتھ وہ اچھی طریقے سے رہی تھی۔ تو بس یہی ہوتا ہے میرے ساتھ جو ہے نا مطلب کہ میں نے کبھی بھی جب بھی میرے پاس کبھی ہیلپر ہوئی ہے نا مطلب کہ میرے پاس کبھی بھی آئی ہے تو میں ہمیشہ ہی جو ہے نا اس کے ساتھ بڑے ہی پیار اور اس سے میں کبھی یہ نہیں سمجھا کہ یہ مطلب کہ کوئی کام کرنے والی ہے یا اس طرح سے ہے، سب مجھے کہتے ہیں لیکن میں کہتی ہوں کہ ہر انسان نہ برابر ہے، کوئی بھی جو ہے وہ اس خوشی سے کسی کے بھی گھر کام نہیں کرتا، سب کی اپنی اپنی کوئی نہ کوئی مجبوری ہوتی ہے۔ تو خیر باتوں باتوں میں نا میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں آپ کے یہاں پہ نا جو میں نے شیٹ نیچے رکھی ہوئی ہے نا اب اس پہ روٹی بنانا نا تھوڑا سا میرے لیے مشکل ہو گیا تھا، کیونکہ یہ جگہ یہ کیونکہ ایک سمجھ لیں پیپر کا بنا ہوا ہے اور یہ سیٹ جو میرے پاس تھی نا میں نے کچن میں لگا دی، تو یہ اب ختم ہو گئی ہیں، تو اب میں نے کہا اگر یہ بھی ٹوٹ گیا تو میں کہاں سے لوں گی، تو روٹی بھی نا صحیح نہیں بن رہی تھی، تو پھر میرے پاس جو نیچے والا بیلنا ہوتا ہے نا یہ جس پہ روٹی بیلتے ہیں تو یہ میرے پاس نہیں تھا، تو پھر میری سسٹر کے پاس یہ تھا تو اس نے مجھے نہ بھجوا دیا، کہہ رہی تھی کہ میں کہہ رہی تھی کہ میں نیو لوں گی، تو پھر کہتی کہ میرے پاس رکھا ہوا ہے اس پہ روٹیاں بنا لیا کرو۔ تو خیر پھر جب میں آئی تھی میں نے ناشتہ بنایا تھا اور ناشتہ وغیرہ میں نے کر لیا تھا، اور اس کے بعد پھر میں نے گوشت رکھ دیا تھا، میرے پاس بیف رکھا ہوا تھا، تو پھر میں نے ٹینڈے گوشت بنا لیا تھا اور بھی میں نے ہادی کو جو ہے نا روٹی بنا کے دے دی تھی۔ بس یہی تھی میری آج کی روٹین، اور ابھی ہم آئے ہیں اسٹور پہ، ہم نے کچھ چیزیں لینی ہیں کیونکہ میرے گھر میں دعوت بھی ہے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو بس یہاں پہ ہر جگہ جو ہے نا گرین اور وائٹ بیلونس تھے، تو ویڈیو کو بھی لائک ضرور کر دیا کریں، اور جو نیو ہوتے ہیں نا وہ چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیا کریں، اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔